बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एम.ए. उर्दू अदब साल दोयम। इकबाल का खसूसी मुतालिया साकीनामा का बंद नंबर 4 पेश करेंगे। शेर नंबर 1। दमादम रवां है यमे ज़िंदगी, हर एक शय से पैदा रमे ज़िंदगी, इसी से हुई है बदन की नमूर, के शोले में पोशीदा है मौज दूध। इस बंद में अल्लामा इकबाल ज़िंदगी के उन इसरार व रमूज़ से पर्दा उठाते हैं जिनका हर फ़र्द को अदराक नहीं होता। कहते हैं, फरमाते हैं कि ज़िंदगी का तमाम कारोबार हर लम्हा जारी व सारी है। अफराद के अमली जदोजहद ने इसमें जोश व खरोश पैदा कर दिया है। इसके सबब हर शोबे में तरक्की के आसार नमूदार हो गए हैं, नुमायाँ हो गए हैं। जिस तरह आग के एक शोले में धुएं की एक रौ पोशीदा होती है, इसी तरह जिस्म हयात इंसानी में छुपा हुआ होता है, और ये ज़िंदगी ही है जो इसे वजूद अता करती है, नुमायाँ करती है। मुराद ये कि असल शय जो है वो रूह हयात है। आगे इसी बंद में इसी मौजू को आगे बढ़ाते हुए कहते हैं, गिरांगरचे है सोहबत आबोगिल, खुश आई इसे मेहनत आबोगिल। ये साबित भी है और सैयार भी, उनासर के फंदों से बेजार। अब इसमें कहते हैं कि इंसान की फितरत जो आग, पानी, मिट्टी, हवा जैसी हदूद में रहने को गवारा नहीं करती, लेकिन यही उनासर इंसानी वजूद में जिदोजहद में इर्तिका की अलामत समझे जाते हैं। यही वजह है कि वो इसको खुशगवार अंदाज में बर्दाश्त कर लेती है। ज़िंदगी एक जगह कायम भी है, लेकिन वजूद के वसीले से दिखाई दे रही है और हरकत करने वाली भी है। क्योंकि ये तरक्की की राह पर रवां दवां रहती है, इसलिए ज़िंदगी जो ज़ंजीरों में जकड़ी हुई भी रहती है और बेजार भी रहती है। यानी उनासरे फितरत आग, मिट्टी, पानी, हवा के सबब वजूद कायम दायम है, और तरक्की के मौके भी उसे मुयस्सर हैं, और लाजमी है ये सब कुछ हो, तभी ज़िंदगी है। आगे कहते हैं, ये वहदत है कसरत में हरदम असीर, मगर ये कहीं बेचुगू बेनज़ीर। ये आलिम ये बुत खानाए शुशहात, इसी ने तुराशा है ये सोमनाथ। ज़िंदगी वहदत है जो हर लहज़ा कसरत में गिरफ़्तार है। यानी ज़िंदगी तो एक ही चीज़ है, मगर इसके नज़ारे जुदा जुदा मुख्तलिफ दिखाई देते हैं। एक शय की हैयत दूसरी से बिल्कुल मुख्तलिफ होती है। फिर कहते हैं, और जो ये दुनिया है वो एक ऐसे बुतकदे की मानिंद है जिसकी अमलन 6 सिमतें हैं। ये भी ज़िंदगी की बदौलत वजूद में आया है। यानी ज़िंदगी का वजूद ना होता तो ये दुनिया भी ना होती, और इसी ज़िंदगी ने सोमनाथ का बुतखाना भी तामीर किया, जिसके जो कि बहुत मशहूर है। तारीख़ में आप इसको पढ़े तो आप इसकी अहमियत का आपको पता चलेगा। फिर आगे कहते हैं, पसंद इसकी तकरार की हूँ नहीं, पसंद इसको तकरार की हूँ नहीं, कि तू मैं नहीं और मैं तू नहीं। मनो तू से है अंजुमन आफरीन, मगर ऐन महफिल में है खिलवत नशीन। ये आलम रंगोबू ऐसा है जिसमें मौजूद हर फ़र्द अलग अलग सूरत रखता है, एक दूसरे से मिलता भी नहीं है, सबकी शक्लें अलग अलग हैं। हर दूसरे से एक दूसरे से अलग फितरत रखता है, अलग शक्ल रखता है, चाहे अरबों की दुनिया है। हैरत की बात नहीं है, क्योंकि हर फ़र्द दूसरे से अमलन मुख्तलिफ है। ज़िंदगी मुख्तलिफ अफराद को इकट्ठा करके महफिल तो सजा लेती है, लेकिन ख़ुद बज़्म ही के अंदर तन्हाई में पोशीदा हो जाती है, ज़ाहिरी आँख से दिखाई नहीं देती। आगे कहते हैं, चमक इसकी बिजली के तारों में है, ये चांदी में सोने में तापारे में है, इसी के बियाबा इसी के बबोल,
اسی کے ہیں کانٹے اسی کے ہیں پھول، اس قسم کے تمام اشعار جن میں وہ کہتی ہیں کہ اگر یہ گہرائی سے اس کا جائزہ لیں تو ہمیں یہ پتہ چلے گا کہ زندگی عالمی سطح پر بے شمار اشیاء میں مختلف رنگوں میں ہمیں نظر آتی ہے۔ یہ ہمیں ایک جگہ نہیں، ہر جگہ پہ موجود ہے۔ رنگ ڈنگ اس کے الگ الگ ہیں، کبھی یہ بجلی کے تاروں میں، کبھی ستاروں میں اس کی چمک دمک موجود ہوتی ہے، اور کبھی سونے میں، چاندی میں، پارے میں اپنا جلوہ دکھاتی ہے۔ غرض یہ کہ زندگی اپنے طور پر زندگی مختلف شکلوں میں موجود ہوتی ہے، شرط یہ ہے کہ اس کو دیکھنے والی نظر ہو، دیکھا جا سکے کہ زندگی کیا ہے۔ امر واقعہ یہ ہے کہ صحرا، جنگل، کانٹے، پھول، ببول، ان سب کا وجود زندگی ہی کی بدولت ہے۔ یہ اس کے سبب ہی نشو و نما پاتے، کہیں اس کی طاقت سے کوہسار چور، کہیں اس کے پھندے میں جبریل حور، کہیں جھرا شاہین سماب رنگ، لہو سے چکوروں کی آلودہ چنگ۔ زندگی میں اس قدر قوت اور استحکام ہے کہ تصادم کی صورت میں پہاڑوں کو ریزہ ریزہ کرتے۔ کہیں پر حضرت جبرائیل اور حوریں جنت میں جو ہوتی ہیں اگر بالمقابل آ جائیں تو ان کو بھی اپنے جال اور پھندے میں پھنسا لیں۔ اس کی صلاحیت زندگی میں موجود ہوتی ہے۔ مراد یہ کہ انسان میں اگر روحانی قوت ہو تو اس کی رسائی بہشت بری اور اس میں موجود حوروں اور فرشتوں تک ہو سکتی ہے۔ کہیں زندگی اس رنگ میں جلوہ دکھائی دیتی ہے کہ حیرت انگیز قوت و طاقت رکھنے والا کوئی شہباز چکور پر جھپٹ کر ان کے لہو سے اپنے پنجے بھر لیتا ہے۔ مطلب یہ ہوا کہ اس امر کا امکان ہے کہ زندگی سے بھرپور کوئی لشکر، اس کا کوئی سپہ سالار اپنے سے کمزور سلطنتوں کے خلاف خون ریزی کر کے، جنگ کر کے، شکست فاش دے کے ان پر قبضہ جما لے اور ان پر اپنا اقتدار مستحکم کرنے کی فکر کرے۔ یہ اس کی طاقت سے وہ کر لیتا ہے۔ آگے کہتے ہیں، کبوتر کہیں آشیانے سے دور پھڑکتا ہے جال میں ناسبور۔ کہیں زندگی ایسی شکل میں بھی ہے، یہ سارا زندگی کے متعلق ہی بیان کر رہے ہیں یہ بند۔ اس میں کہتے ہیں کہیں زندگی ایسی شکل میں بھی ظاہر ہوتی ہے کہ کوئی کبوتر گھونسلے کے اندر قید، الگ تھلگ دور دراز مقام پر کسی شکاری کے جال میں، دام میں گرفتار ہے، انتہائی بے تابی سے پھڑکنے لگتا ہے۔ یعنی زندگی ایسی بالادست حیثیت میں ظاہر ہوتی ہے کہ وہ اپنی ذہانت سے حریفوں کو اپنے دام میں گرفتار کر لیتی ہے۔ غرض زندگی میں وہ قوت ہے، جوہر ہے، ہر شے پر اپنی اجارہ داری قائم کرنے کی اہل ہوتی ہے۔ یہ زندگی والا ان کا بند تھا، بند نمبر 4۔ اس کو بھی آپ پڑھیے، دیکھیے، اگر اس میں کچھ کمی نظر آئے تو آپ اس میں اضافہ کر سکتے ہیں، اور اس کو بھی لنک کیجئے، شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے، اور نیکسٹ بند انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں پیش کریں گے۔ اللہ حافظ۔